बीवी अगर हम स्त्री से मना कर दें तो क्या करना चाहिए? चलिए सुनते हैं मुफ्ती सैयद अमीर कादिरी साहब। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अल्लाह उस बीवी पर और अल्लाह के सारे फरिश्ते पूरी रात लानत करते हैं। उन औरतों पर पूरी रात लानत होती है जिसका शौहर उससे नाराज होकर सो रहा होता है। अगर कोई औरत तहज्जुद भी पढ़ती है, नमाज भी पढ़ती है, तिलावत कुरान भी करती है, सारी नेकियां करती है, लेकिन इस हाल में उसकी मौत आए कि उसका शौहर उससे नाराज है, अल्लाह के रसूल फरमाते हैं ऐसी औरत जहन्नम में जाएगी। नमाज पढ़ने के बावजूद जहन्नम में जाएगी, रोजा रखने के बावजूद जहन्नम में जाएगी, क्योंकि उसने अपने शौहर को नाराज किया। बल्कि यहां तक मेरे रसूल ने फरमाया, कोई औरत तंदूर पर रोटी डाल चुकी हो, उस जमाने में तवे नहीं थे, यानी कि जैसे आज हैं, तंदूर पर रोटियां पकती थी। आका फरमाते कोई औरत तंदूर पर रोटी डाल चुकी हो और उसका शौहर उसे अपनी जरूरत के लिए बुलाए, क्योंकि महफिल में सभी लोग हैं, मैं बहुत हया के पर्दे में हदीस पढ़ रहा हूं। औरत ने तंदूर पे रोटी डाल दी है और उसका शौहर अपनी जरूरत के लिए उसको बुलाए और औरत ना कह दे और शौहर नाराज हो जाए, तो जब तक वो शौहर को नहीं मनाएगी, अल्लाह और उसके फरिश्ते उस पर उसी तरह लानत करते रहेंगे। अगर उसी हालत में उसको मौत आ गई तो वो औरत जहन्नम में जाएगी। आजकल की औरतें तो शौहर को गालियां देती है। अगर शौहर गुस्से में कह दे कि तुझे तलाक दूंगा, तो वो उसका मुंह दबाने की बजाय या माफी मांगने की बजाय या उससे लजाजत करने की बजाय, आज की औरतें इतनी बेबाक हो गई है कि यहां तक हमने सुना है लोगों से, लोग आकर के बताते हैं, हमें तो नहीं पता, लेकिन लोग आकर के बताते हैं कि शौहर ने कहा कि तलाक दूंगा, कहते अगर तेरे बाप का होगा तो दे के बता। अस्तगफिरुल्लाह। जो औरतें इस कदर बेबाक हो गई हो, ऐसी औरतें लानती है जो अपने शौहर से तलाक का मुतालबा करती है। अल्लाह अकबर। मेरे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अगर किसी के शौहर के जिस्म में फोड़े पैदा हो जाएं, फुंसियां पैदा हो जाए और उससे पी बे बे करके निकल रहा हो और उसकी बीवी उसको जबान से चाट चाट कर साफ करे, तो भी बीवी अपने शौहर का हक अदा नहीं कर सकती। शौहर का हक ये है बीवी पर कि अगर शौहर के बदन के जख्म को वो जबान से चाट कर साफ करे तो भी हक अदा नहीं कर सकती। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अगर मैं अल्लाह के सिवा किसी को सजदा करने की इजाजत देता तो मैं औरतों को कहता कि वो अपने शौहर को सजदा करे, लेकिन चूंकि गैरुल्लाह को सजदा जायज नहीं, इसलिए औरतों को इजाजत नहीं। लेकिन औरत अपनी हर खुशी को अपने शौहर की खुशी पे कुर्बान कर दे। अल्लाह अकबर। अगर शौहर कह दे तुमने स्टोर नहीं जाना, तो वो दिन भर औरतों का मूड ऑफ हो जाता है। शौहर कह दे तुमने मां के यहां नहीं जाना, तो झगड़ा करने लगती है औरतें। पता नहीं ये औरतें इतनी बेबाक कैसे हो गई। जिन औरतों को शौहर को सताते देखो, समझ जाओ इनका ठिकाना जहन्नम है। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मैंने जहन्नम में सबसे ज्यादा औरतों को देखा, क्योंकि औरतें अपने शौहर की नाशुक्री होती है, यानी उनको हर दिन हर चीज मिले और कभी ना मिले तो बस उनका एक जुमला तो ये आप सुन ही लेंगे कि जब से इस घर में आई हूं मुझे कभी खुशी नहीं मिली, जब से इस घर में आई हूं मेरा मुतालबा पूरा नहीं हुआ, हालांकि हर दिन पूरा हुआ। ये नाशुक्री सिर्फ शौहर की नहीं, ये अल्लाह की नाशुक्री है। और ऐसी औरतें जहन्नम में जाएगी। और फिर माँ बाप भी इतने बिगड़ गए, अल्लाह रहम करम फरमाए, कि अगर बेटी शौहर का शिकवा लेकर के आती है तो माँ बाप कहते हैं बेटी हम कोई फकीर थोड़ी है, हम कोई जो है वो इतने गैर गुजरे थोड़ी हैं। अगर वो तुझे परेशान करता है, उसके बच्चे उसके मुंह पे फेंक करके हमारे यहाँ आना, हम तुझे पाल लेंगे। क्या 18 साल पहले तुझे पाले थे तो आज तुझे पाल नहीं सकते? और फिर देखना मुझसे कैसे कोर्ट की चक्कर खिलाएंगे, उस पे केस करेंगे और ये करेंगे। और फिर बेटी को शय मिलती है और बेटी होशियार होती है, फिर वो लड़ती है। लेकिन उस बाप और उस माँ को नहीं मालूम कि जालिमों
اگر تم نے اس کے شوہر کے خلاف اس کو بھڑکایا تو اللہ نے تمہارے لیے جہنم کا دہکتا ہوا عذاب تیار کر دیا۔ آپ جانتے ہیں بیوی اور شوہر میں جدائی پیدا کرنے والوں کو اللہ کے رسول نے شیطان کی اولاد کہا ہے۔ اگر کوئی بیوی اپنے شوہر کی شکایت لے کر اپنے ماں باپ کے گھر آئے تو ماں باپ کی ذمہ داری ہے وہ اپنی بیٹی کی تربیت کرے۔ نہیں بیٹی، وہ تو تیرا شوہر ہے، وہ تیرا سرتاج ہے۔ آپ جانتے ہیں ایک ماں باپ اگر بادشاہ بھی ہو جائیں، کروڑ پتی بھی ہو جائیں، تو وہ اپنی بیٹی کو قطعاً وہ چیز نہیں دے سکتے جو اس کا شوہر دیتا ہے، کیونکہ میرے رسول نے فرمایا، بلکہ میرے رب کا فرمان ہے لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا، کہ عورت بیوی شوہر کے لیے سکون کا ذریعہ ہے اور شوہر بیوی کے لیے سکون کا ذریعہ ہے۔ یہ ایک دوسرے کے لیے سکون ہے۔ زیور پہن کر کسی عورت کو وہ سکون نہیں مل سکتا جو شوہر کے پاس سکون مل سکتا ہے، اور مرد کو اونچی اور اعلیٰ کاروں میں بیٹھ کر یا قیمتی کپڑوں میں وہ سکون نہیں مل سکتا جو بیوی کے پاس سکون مل سکتا ہے۔ میرے اللہ نے قرآن میں مرد کو بیوی کا اور بیوی کو شوہر کا کو سکون کا ذریعہ بتایا ہے، اور بتایا کہ شوہر۔ السلام علیکم ناظرین، امید کرتا ہوں خیر و عافیت سے ہوں گے۔ میں ہوں آپ کا چھوٹا بھائی نعیم رضا۔ ہم سے بڑے عالم دین سید امین القادری صاحب کے بیان سنیں۔ اگر شوہر بیوی سے ناراض ہو کر سو جائے تو اس بیوی کو کیا عذاب ہو سکتا ہے، اس کے بارے میں جاننا بہت زیادہ ضروری ہے۔ میاں بیوی کے رشتہ جو ہے کیا ہے دوستو، میاں اور بیوی ایک دوسرے کے لباس ہیں۔ اگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بیوی اگر تندور پہ روٹی سیک رہی ہو اور شوہر ضرورت کے لیے بلائے تو تندور پہ روٹی چھوڑ کر شوہر کی بات کو سنی جائے، ورنہ اگر ناراض ہو جائے تو رات بھر لعنت فرشتے بھیجا کرتے ہیں۔ دوستو سید امین القادری صاحب کے پورے بیان سنیں گے تو آپ کو سمجھ میں آ جائے گا۔ سب سے زیادہ عورتوں کو جہنم میں دیکھا گیا اس لیے کہ اپنے مردوں کی ناشکری ادا کرتے ہیں۔ اپنے گھروں میں ایک چیز تو آپ نے سن ہی لیا ہوگا، اگر زندگی بھر میں کسی ایک مطالبہ کی کمپلیٹ یعنی پوری نہیں کی گئی ہو تو یہ لفظ ضرور سنے ہوں گے، جب سے آئی ہوں آپ کے گھر میں کسی چیز نہیں پوری ہوئی۔ دوستو یہ ناشکری ہے۔ میں تمام ان ماں بہنوں کو کہنا چاہتا ہوں کہ آپ اپنے شوہر کے حقوق کا خاص خیال رکھیں۔ یہ ضرورت نہیں ہے کہ آپ گھر میں جھاڑو پوچھے برتن لگا کر اپنے مردوں کو خوش کریں۔ دوستو بہت سارے حضرات ہیں جو اپنے بیٹیوں کو اس وجہ سے اپنے بیٹیوں کے سسرال میں نہیں ٹکنے دیتے، کہتے ہیں کہ بیٹی تم آ جاؤ میں دیکھ لوں گا۔ میں ان باپ سے کہنا چاہتا ہوں 4 دن کے بعد اسی بیٹی سے پوچھنا کیا تمہارا یہاں من لگ رہا ہے؟ جس بیٹی کو تم طلاق دلوا کر یہاں لائے ہو، کوٹ کچہری کی اس لڑکے کی زندگی خراب کر دیتے ہو۔ خدا و رسول نظروں میں ہو تم، میدان محشر میں سب سے اس کی بھی پوچھ ہوگی کہ تم کسی کو بغیر تکلیف کیوں دی؟ اگر اس طرح تکلیف اگر کسی کو دیتے ہو تو اس کی بھی گناہوں کا سزا ضرور ملے گا۔ پھر ہم سے بڑے عالم دین سید امین القادری صاحب کا پورا بیان سنیں اور اس پر عمل کرنے کی کوشش کریں۔ دوستوں اگر ویڈیو کو غلطی سے بھی پلے کر دیے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا، ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا۔ جزاک اللہ خیرا و عافیہ، شکر اللہ۔